اقرأ أخيا ورتل القرآن اصدح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان من فؤاد كالحجارة قسوة نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم نئے سبق کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں زبیر زینب القاریہ، زبیر عبدالحنان القاری اور زبیر عبدالمنان القاری۔ سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ جی سنائیے گزشتہ سبق زبیر زینب القاریہ حا سے را تک۔ شاباش۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حا خا دال ذال را۔ شاباش۔ جی آگے شروع کیجئے۔ زبیر عبدالحنان القاری حا سے را تک۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حا خا دال ذال را۔ شاباش۔ جی شروع کیجئے۔ زبیر عبدالمنان القاری حا سے را تک۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حا خا دال ذال را۔ شاباش۔ آگے سبق شروع کرتے ہیں، پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم۔ تین مرتبہ میرے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ جب استاد پڑھائے تو استاد کے منہ کے سٹائل کو دیکھنا ہے کہ استاد جو ہے وہ منہ کیسے کھول رہا ہے، اور اسی ایکشن کے ساتھ پڑھنا ہے تاکہ مخارج اور صفات آپ کے ٹھیک ہوں۔ دیکھیے، ز ز ز ز ایسے لمبا نہیں کرنا، ز نہیں، جلدی میں۔ ز ز دونوں دانتوں کو بند کر کے سیدھا منہ کھولنا ہے اور پڑھنا ہے ز۔ ز شاباش۔ آگے پڑھیے، دونوں دانتوں کو بند کر کے سیدھے ہونٹوں کے ساتھ پڑھیے، سین۔ چل۔ سین شاباش۔ پھر پڑھیے، سین۔ سین خوب سیٹی آنی چاہیے اس میں، پڑھیے، سین۔ سین
शाबाश। अब आगे पढ़िए शीन। याद रखिए जब हम शीन को अदा करते हैं तो मुंह के अंदर हवा सी फैलती है, और जितनी ज्यादा फैलेगी मुंह के अंदर हवा उतना शीन का तलफ़्फ़ुज़ सही अदा होगा। पढ़िए शीन। शीन। शाबाश। आगे पढ़िए सौद। हाँ, इसमें सख्ती भी है और इसे खूब मोटा करना है। सौद। शाबाश। फिर पढ़िए सौद। याद रहे कि मोटे हरफ पे मद आए तो मद की आवाज आखिर तक मोटी रहती है, और अगर बारीक हरफ पे मद आए तो आवाज को आखिर तक बारीक रखना होता है। यहाँ साद पर मद है, इसके आवाज को यानी मद की आवाज को आखिर तक मोटा रखिए। पढ़िए सौद। शाबाश। अब आगे पढ़िए ग़ाद। करवट से निकालिए। शाबाश। ग़ाद। ग़ाद। शाबाश। अब हम दूसरे राउंड में मखारिज पढ़ेंगे। ज़ा, सीन और सॉद, इन तीनों का एक मखरज है और तीनों एक ही लाइन में आ रहे हैं, यानी ज़ा, सीन और सॉद। जुबान की नोक जब ऊपर और नीचे के दांतों के दरमियान में रहे और जुबान का जो सिरा है वो नीचे सामने के दो दांतों के किनारे के साथ टकराए तो ये तीन हुरूफ अदा होते हैं, ज़ा, सीन और सॉद। मखरज के एतबार से इनका नाम है असलिया, सीन के साथ असलिया, और इनमें सख्ती पाई जाती है, सीटी की आवाज़ भी आती है, वो हम आगे इसी सबक में आपको बताएंगे। आगे है शीन। शीन का मखरज है जुबान का बीच वाला हिस्सा, यानी वस्ते लिसान जो जुबान का सेंटर बनता है, जब मुंह के सेंटर के साथ यानी मुंह के छत के साथ तालू के साथ लगता है तो शीन अदा होता है। मखरज के एतबार से इसका नाम है शजरिया। क्या? शजरिया। शाबाश। और इसमें भी एक सिफ्त पाई जाती है तफशी, वो भी हम आपको अभी बताएंगे इसी सबक में। सॉद का मखरज आपने पीछे पढ़ लिया, ज़ा और सीन के साथ, यानी जुबान की नोक जब सामने के दांतों के किनारे के साथ यानी नीचे वाले दांतों के किनारे के साथ लगे तो सॉद अदा होता है। मखरज के एतबार से इसका नाम असलिया है। मखरज जो है वो जुबान की करवट जब बलाई दाढ़ों से लगे, बाएं तरफ से निकालना आसान है, दाएं तरफ से निकालना इससे मुश्किल, और दोनों तरफ से जुबान को फोल्ड करके ऊपर दाढ़ों के साथ लगा कर निकालना बहुत ही मुश्किल है। जैसे बाएं तरफ से जुबान की नोक अपनी जगह पे रहे और करवट को उठाकर बलाई दाढ़ों से लगाया जाए और निकाला जाए ग़ाद, यह है इसका मखरज। और इसी तरह दाएं तरफ से भी आप निकाल सकते हैं, जैसे जुबान की नोक को अपनी जगह पे रखें और
दाएं तरफ से जुबान की करवट को उठाकर भलाई दाढ़ों से लगाएं, गौद, और दोनों तरफ से जुबान को फोल्ड करके जुबान की नोक को अपनी जगह पे रखें और निकालिए जैसे गौद। तो ये बहुत ही मुश्किल है, इसको मखरज के एतबार से खाफिया कहते हैं। अब चलते हैं आगे हम इनकी सिफात की तरफ। आखिरी पेज निकालिए, शाबाश। और इसमें एक सिफ्त है जिसका नाम है सफीर। जी, जुबैर ज़ैनब अलकारिया, इसकी इबारत पढ़िए। सफीर, सफीर चिड़िया की आवाज यानी हर्फ के अदा करते वक्त एक तेज आवाज चिड़िया की आवाज की तरह पैदा हो। सीन, सोद और ज़ा ने है। शाबाश। जी, आपने इसकी इबारत समाअत फरमाई। इसमें ये बयान किया गया कि सफीर के माना है तेज आवाज, और इसकी आवाज को चिड़िया की आवाज के साथ तशबीह दी गई। अगर कमरे में आप सो रहे हो और चिड़िया कहीं से दाखिल हो जाए और जोर से बोले तो जितनी भी गहरी नींद हो आंख खुल जाती है। तो फरमा रहे हैं कि ज़ा सीन सौद का तलफ़ुज़ इसी तरह कीजिए जैसे चिड़िया बोलती है कि एक सोए हुए आदमी की नींद जो है वो ख़त्म हो जाए। क्या हमारी सख्ती इतनी होती है ज़ा सीन और सौद में? ये हमें सोचना है। इसको सिफत के एतबार से इनको सफीरिया कहते हैं। जी, तेज आवाज चिड़िया की आवाज की तरह हमने इसमें निकालनी है और तेज आवाज के साथ इन हुरूफ को अदा करना है। आगे सिफ्त है तफशी, जो शीन में पाई जाती है। पढ़िए, जुबैर ज़ैनब अलकारिया। तफशी फैलना यानी शीन के अदा करते वक्त मुंह में हवा का फैलना। जी, जब हम शीन को अदा करें तो इतने प्रेशर से हम उसको पढ़ें कि मुंह के अंदर जोर से हवा सी फैले। जैसे घर में बिल्ली आए तो जोर जोर का हम उसे भगाने के लिए करते हैं श, श। अब ये हवा सी मुंह में फैलती है जब हम शी करते हैं, तो जितनी जोर से होगी उतना ही शीन का तलफ़ुज़ सही अदा होगा। इसको तफशी कहते हैं और ये शीन में ख़ास तौर पर पाई जाती है और शीन को अदा करते वक्त इसका ख्याल रखना है, तब शीन का तलफ़ुज़ सही अदा होगा, वरना ये नहीं पता चलेगा कि ये सीन अदा हो रहा है या शीन अदा हो रहा है। सौद और ज़ाद में आखिर में दाल आ रही है, सौद और ज़ाद के आखिर में दाल आ रही है, उसमें कलकला होता है। तो कलकली की सिफत भी पढ़ लेते हैं। पढ़िए यहाँ से जुबैर ज़ैनब अलकारिया, कलकली की सिफत। कलकला हरकत देना यानी हर्फ के अदा करते वक्त मखरज को हरकत में होना, जिससे हर्फ की आवाज गेंद की तरह से उछलती हुई मालूम हो। ये कुतुबुद्दीन के 5 हुरूफ में है। जब ये हुरूफ साकिन हो तो इनमें कलकला जाहिर होना चाहिए, और जब उनके ऊपर वक्फ हो तो और भी ज़्यादा जाहिर होना चाहिए, जैसे मुहीत, मजीद। जी, ये 5 हुरूफ हैं जिनमें क़ाफ, क़ा, बा, जीम, दाल शामिल हैं। उतुबु जद्दिन इनका मजमुआ है। सौद और ज़ाद के आखिर में दाल आ रहा है। जब हम पढ़ते हैं सौद तो दाल में आवाज़ पलट कर आती है। अगर हम इसको साकिन करें और शुरू में हमजा मुतहर्रिक लगाएं, जैसे अद, ईद, उद, तो ये कलकला इसमें ज़ाहिर होगा। अगर हम पढ़ें अद,
تو صاد ادا ہو گیا. لیکن دے جو ہم نے آواز نکالی ہے بعد میں، یہ کلکلی کی آواز ہے جو پلٹ کر آئی ہے. ایسے ہوگا اد، عید، اد. اسی طرح اب، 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 آقو، ایقو، اوقو، آقو، ایقو، اوقو. ان میں قلقلہ ہو رہا ہے اور یہ مقلقلہ حروف کہلاتے ہیں. گیند جیسے زمین پر مارتے ہیں اور زمین سے اچھل کر واپس لوٹتی ہے، ایسے ہی یہ حروف اپنے مخرج سے واپس پلٹ کر ان کی آواز آنی چاہیے. اور یہ 5 حروف ہے جن کا مجموعہ قطب جدن ہے. آج ہم نے ایک حرف پڑھا، یعنی سبق کے آخر میں ضاد. اس کا مخرج پڑھ لیتے ہیں، پچھلے صفحے پہ ہے جی، آپ ذرا نکالیے صفحہ نمبر 30. جی زبیر زینب القاریہ پڑھیے ذرا اس کی عبارت کو. ضاد، زبان کی کروٹ جب اوپر کی داڑھوں سے لگے، بائیں طرف سے آسان ہے اور دائیں طرف سے مشکل، اور دونوں طرف سے ایک دم نکالنا بہت ہی مشکل ہے. جی آپ نے سماعت فرمائے. یہ ضاد کا مخرج ہے، اس کو بائیں طرف سے نکالیں گے تو یہ آسان ہے، اگر یہ دائیں طرف سے نکالا تو تھوڑا مشکل ہوگا، اور اگر دونوں طرف سے نکالا تو بہت ہی مشکل ہوگا. ہمارے ہاں جو کام مشکل ہوتا ہے اس میں اختلاف زیادہ ہوتا ہے، اور بہت سارے لوگوں کو اس میں یہ ان کے ذہنوں میں سوال ہوتا ہے کہ یہ ضاد پڑھا جاتا ہے یا دواد پڑھا جاتا ہے، یعنی ضاد پڑھنا چاہیے یا دواد پڑھنا چاہیے. حضرات آپ بچوں کے نام رکھتے ہیں، جیسے رضا، مرتضی، رمضان. اگر رمضان کو رمضان کہیں تو نام بگڑ جائے گا، رضا کو رضا کہیں تو نام بگڑ جائے گا، مرتضی کو مرتدا کہیں تو نام بگڑ جائے گا، اور جس کا نام ہوگا اسے بھی غصہ آئے گا کہ اس نے میرے نام کو بگاڑا ہے. ایسے ہی کچھ الفاظ جو ہم کسی نام کے ساتھ لگاتے ہیں، جیسے حضرت یا حضور. حضرت کو حضرت نہیں کہتے اور حضور کو حضور نہیں کہتے، بلکہ حضرت کہتے ہیں یا حضور کہتے ہیں. وہاں ہم ضاد کا خیال رکھتے ہیں. اسی طرح کچھ الفاظ جو عربی میں استعمال ہوتے ہیں اور وہ اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں، یعنی عربی سے اردو میں آئے ہیں، جیسے مرض ہے، مریض ہے. تو مرض کو مرد کہیں تو معنی کیا بنے گا، اسی طرح مریض کو مرید کہیں تو معنی کیا بنے گا، اسے بھی آپ خوب جانتے ہیں. لیکن جب قرآن کی باری آتی ہے تو قرآن میں ہم زور دے کر پڑھتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اب یہ اختلاف ہمارا مسلکی اختلاف بنا ہے کہ ضاد والا دواد والے کے پیچھے نماز نہیں پڑھے گا اور دواد والا ضاد والے کے پیچھے نماز نہیں پڑھے گا. اس کو ہم نے سمجھنا ہے. اگر ہم زبان کی کروٹ سے نکالیں، یعنی کروٹ کو بلائی داڑوں سے لگائیں، تو یہاں سے دال کا تلفظ نکل ہی نہیں سکتا، یہ ضاد ہی نکلے گا. اگر ہم نوک سے نکالیں گے تو نوک سے دال کا مخرج ادا ہوتا ہے، یہاں سے دواد نکلے گا. جب خافہ کو استعمال نہ کریں تو دواد نکلے گا اور یہ دال کا بگڑا ہوا تلفظ بنے گا. اب ہم مثال دیتے ہیں عربوں کی کہ عرب جو ہے وہ دواد پڑھتے ہیں، وہ مخرج ضاد کا ہی نکالتے ہیں، لیکن ذرا سی ٹچنگ دال کے مخرج سے کرتے ہیں اور ذرا سی ٹچنگ کے ساتھ وہ ضاد کو ادا کرتے ہیں، جیسے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ہمارے ہاں اس کو زور دے کر پڑھا جاتا ہے اور نوک سے نکالا جاتا ہے، جیسے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس لیے یہ دال کا بگڑا ہوا تلفظ بنتا ہے اور اس کا خیال رکھنا ہے. ہم نے اپنے مخرج کو صحیح کرنا ہے
اور مخرج سے ہی ادا کیا جائے اور ذرا سی دال کی ٹچنگ کے ساتھ اسے پڑھا جائے جیسے عرب پڑھتے ہیں تو حرج نہیں، اسے خوب سمجھنا ہے۔ اور آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، انشاءاللہ اگلے سبق میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم